अस्सलाम वालेकुम। तो आइए सुनते हैं आज एक नौजवान लड़की का वाकया जिसने चंद घंटे जिन्नात के साथ गुजारे थे। सारे घर वाले तैयार होकर फूफो के यहाँ जा रहे थे। उनके बड़े बेटे की आज बारात थी। तानिया सबको हसरत से देख रही थी क्योंकि वो नहीं जा रही थी। कल उसका केमिस्ट्री का पेपर था। एक अरसे के बाद करीबी रिश्तेदारों में शादी निकली थी, मगर केमिस्ट्री का मुश्किल पेपर उसके आसाब पर सवार था। फिर वो अपने कमरे में बंद हो गई थी। उसके मुस्तकबिल का दारोमदार उन्हीं इम्तिहानात पर था। वो इंटर के पेपर दे रही थी। उसे बेहतरीन पोजीशन लेनी थी। मैट्रिक में उसका ग्रेड ए था। फर्स्ट ईयर में उसकी परसेंटेज उसकी तवक्का के मुताबिक 90% थी। तो वो सेकेंड ईयर के इम्तिहानात में जान तोड़ मेहनत कर रही थी। तकरीबन 10:30 का वक्त होगा जब उसकी अम्मी ने उसके कमरे का दरवाज़ा नॉक किया। उसने जल्दी से दरवाज़ा खोला। वो मुस्कुराते हुए बोली, तानिया, हम लोग जा रहे हैं। मैंने खाना गर्म करके टेबल पे रख दिया है, और हाँ, ऑरेंज जूस भी फ्रिज से निकाल लेना। फ्रूट्स भी वहीं रखे हैं, लाजमी ले लेना। ऐसा ना हो कि हम जब वापस आए तो सब यूं ही का यूं ही रखा हो। वो उसका गाल प्यार से थपथपाते हुए कह रही थी, नो प्रॉब्लम मम्मा, आप लोग जाएं बेफिक्र होकर, मैं खाना खा लूंगी। तानिया ने कहा, अच्छा आप ही, अल्लाह हाफिज। चमकती दमकती ताबिंदा भी कमरे से निकल आई। उसने शादी के लिए बहुत खूबसूरत सूट जेबतन किया हुआ था। ओके, अल्लाह हाफिज, तानिया ने मुस्कुराते हुए कहा। तुम रह लोगी ना अकेले बेटी, डरोगी तो नहीं? मम्मा ने पलट कर कदरे फिक्रमंदी से पूछा। अपना घर है मम्मा, फिर डर किस बात का? आप लोग बेफिक्र होकर जाएं, उसने मुतमईन अंदाज में कहा। पापा ने भी उसके सर पर हाथ फेरा। अली भाई, भाभी, उनके दोनों बच्चे सब ही शादी में शिरकत करने जा रहे थे। तानिया ने मुस्कुराते चेहरे के साथ सबको खुदा हाफिज कहा, बैरूनी गेट बंद किया और अंदर आ गई। फिर उसने मुंह हाथ धोया। कुछ भूख का एहसास था, लिहाजा वो डाइनिंग टेबल पे आ गई, जहां उसकी पसंदीदा डिश हरी मिर्च का भुना हुआ कीमा मौजूद था। ये उसकी मम्मा की बड़ी प्यारी आदत थी कि इम्तिहानात के दौरान बच्चों की पसंदीदा डिशेस तैयार करती थी। उसने दिल में मम्मा को थैंक्स कहा और खाना खाने लगी। घर में हर सू सन्नाटे का राज था। थोड़ी वहशत सी उसको होने लगी। वो कभी यूं तन्हा नहीं रही थी। कहने को तो उसने अकेले रहने का कह दिया था, लेकिन अब दिल में खौफ सा महसूस हो रहा था। उफ, घर वालों के बगैर मैं इतना लंबा टाइम कैसे गुजारूंगी? वो सोचे जा रही थी। उसने जल्दी जल्दी जैसे तैसे खाना खाया। अभी वो हॉट पॉट बंद करके हाथ धोने के इरादे से उठ ही रही थी कि लाइट चली गई। उसका तो दम खुश्क होने लगा। आंखें मारे खौफ के फैलने लगी। दिल तेजी से धड़कने लगा। हर सू खामोशी और तारीकी ने पर फैला रखे थे। तानिया हिम्मत करके बाहर की तरफ आई। चांद की आखिरी तारीखें थीं, लिहाजा आसमान पर भी चांद नजर नहीं आ रहा था। अलबत्ता सितारों की झिलमिलाहट से आसमान हसीन लग रहा था। अकेलेपन, अंधेरे और खामोशी से वो खौफजदा हो रही थी और अल्लाह से मदद की दरख्वास्त कर रही थी। दिल में सोचती कि ए अल्लाह, एक तो मैं अकेली हूँ, ऊपर से लाइट नहीं, अब पेपर की तैयारी कैसे करूंगी? यकायक मेन गेट जोर जोर से बजने की आवाजें आने लगी। वो पूरी जान से कांप गई। इस वक्त कौन हो सकता है? वो बुड़बुड़ा रही थी और गेट पूरी कुव्वत से पीटा जा रहा था। कौन? उसने डरते डरते पूछा। दरवाजा खोलो तानिया, हम सब वापस आ गए हैं। मम्मा की आवाज सुनकर उसकी तो जान में जान आई। उसने जल्दी से दरवाजा खोल दिया। बाहर तमाम घर वाले मौजूद थे। वो एकदम ही खुश हो गई। सब लोग अंदर आ गए। उसी वक्त लाइट भी आ गई। उसने अल्लाह का शुक्र अदा किया और सबके अंदर जाने के बाद गेट बंद करते हुए बाहर झांका तो पूरे इलाके को तारीकी में डूबा हुआ पाया। ओ, सिर्फ हमारे घर की लाइट आई है। उसने सर झटक के सोचा और गेट लॉक कर दिया। सब घर वाले लाउंज में बैठ गए। अब डर तो नहीं लग रहा ना तानिया? पापा ने प्यार से पूछा। नहीं पापा, वो आप लोग शादी में नहीं गए, वो बोली। चले जाएंगे, अब तुम सुकून से अपनी पढ़ाई कर लो, मामा बोली। चाय पियोगी आप ही? ताबिंदा ने कहा। तानिया उसकी ऑफर पर एकदम ही खुश हो गई। हाँ पिला दो, आखिर जाग कर पढ़ना भी तो है, तानिया ने कहा। मैं लाती हूँ आप ही। ये कहकर ताबिंदा चाय बनाने किचन में चली गई और तानिया अपने नोट्स वगैरह उठा लाई। अचानक ही अली भाई उसके बराबर वाले सोफे पे आ बैठे। चलो तानिया, मैं तुम्हें जल्दी से कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स बताए देता हूँ, अली भाई ने गहरी संजीदगी से कहा तो वो हैरत से उन्हें देखने लगी। ये वो अली भाई हैं जिनसे वो इल्तिजाएं कर कर के थक जाती थी
کہ بھائی اسٹڈی میں میری ہیلپ کر دیں، لیکن مجال ہے کہ کبھی اس کی ہیلپ کی ہو، اور آج از خود اس کے پاس آ بیٹھے ہیں۔ وہ خوش ہو گئی۔ علی بھائی نے چند لمحوں میں اہم سوالات پر نہ صرف نشانات لگائے بلکہ اسے اتنے آسان طریقے سے سمجھایا کہ اسے تو سب کچھ لگا زبانی یاد ہو گیا ہے۔ اتنے میں تابندہ ایک کپ چائے لے آئی۔ تابندہ، علی بھائی، بھابھی، مما، پاپا سب چائے کے شوقین تھے۔ تابندہ، صرف ایک کپ؟ تم لوگ چائے نہیں پیو گے؟ تانیہ نے حیرت سے پوچھا۔ نہیں، ہم سب کو جانا ہے نا ابھی شادی پہ، تھوڑا مسئلہ تھا اس لیے بیٹھ گئے ہیں، کسی کی امپورٹنٹ کال کا تمہارے پاپا انتظار کر رہے ہیں، پھر چلے جائیں گے۔ تانیہ خاموش ہو گئی۔ علی بھائی اسے دیر تک سمجھاتے رہے۔ اس نے چائے کا سپ لیا۔ چائے تو بہت ہی لذیذ تھی، مزے دے گئی تھی۔ وہ سارا وقت پڑھتی رہی تھی، اتنا کہ وقت گزرنے کا بھی احساس نہ رہا۔ یکایک اس کی نظر سامنے والے کلاک پر پڑی۔ 2:45 بج رہے تھے۔ سب گھر والے خاموشی سے بیٹھے تھے۔ ارے مجھے تو پڑھتے پڑھتے پتہ ہی نہیں چلا 2:45 بج گئے ہیں۔ آپ لوگ شادی میں کیوں نہیں گئے؟ اب تک تو لگتا ہے ختم ہو چکی ہوگی۔ تانیہ نے حیرت سے ان کے منہ دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اسی لمحے کال بیل ہوئی۔ اس نے چونکتے ہوئے مین گیٹ دیکھا۔ جاؤ تانیہ، دیکھو تو ذرا، پاپا بولے تو وہ بڑی حیران ہوئی۔ جب بھی کال بیل ہوتی پاپا خود جاتے تھے۔ آج کل تو حالات بھی اچھے نہ تھے اور اتنی رات گئے وہ کہہ رہے تھے کہ جا کے گیٹ پہ دیکھو کون ہے۔ وہ حیرت کے تاثرات لیے اٹھی۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ برآمدہ اور صحن عبور کیا اور گیٹ پر پہنچی، پھر اندر سے پوچھا کون ہے؟ کھولو بیٹے، ہم لوگ ہیں، پاپا کی آواز باہر سے آئی۔ وہ چونک اٹھی اور اس نے پلٹ کر لاؤنج میں دیکھا جہاں گھر کے سارے افراد کو وہ ابھی بیٹھا چھوڑ کر آئی تھی، مگر اب وہاں کوئی بھی موجود نہ تھا۔ اس کی تو سیٹھی گم ہو گئی۔ مارے خوف کے دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ یا اللہ، یہ کیا ماجرا ہے؟ لاؤنج میں ابھی تو سب کو چھوڑ کر آئی ہوں اور یہ باہر کون لوگ ہیں؟ وہ پریشانی کے عالم میں کھڑی تھی، تبھی علی بھائی کی غصیلی آواز اسے سنائی دی۔ کیا ہوا تانیہ، دروازہ کھولو بھی تو، کیا پوری رات ہمیں یہیں کھڑا رہنا پڑے گا؟ اس نے ہمت کر کے گیٹ کھول دیا، لیکن باہر سب گھر والوں کو دیکھ کر وہ بے ہوش ہو گئی۔ سب لوگ گھبرا گئے۔ وہ سمجھے زیادہ پڑھنے سے وہ کمزوری کے سبب بے ہوش ہوئی ہے، شاید بلڈ پریشر لو ہو گیا ہے، بھائی نے کہا۔ ماما، بھابھی اور تابندہ نے اس کو اٹھایا اور اس کے کمرے تک لے آئے۔ اس کے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارے گئے تو وہ تھوڑی دیر میں ہوش میں آ گئی۔ کیسی ہو تانیہ؟ مما بولی۔ تانیہ آنکھیں پھاڑے مما اور دیگر لوگوں کو دیکھتی رہی۔ آپ لوگ تو جانے کے کچھ ہی دیر بعد واپس آ گئے تھے گھر میں۔ نہیں، ہم تو ابھی ابھی آئے ہیں۔ ہم جا کر واپس کیوں آتے؟ کافی دیر ہو گئی تھی رخصتی میں، ابھی آئے ہیں، علی بھائی نے کہا۔ پر علی بھائی، آپ تو مجھے پڑھاتے رہے تھے۔ میں اور تمہیں پڑھا رہا تھا، علی نے کہکا لگایا۔ بھابھی بھی ہنس پڑی۔ ہم سب شادی میں گئے ہوئے تھے اور ابھی ابھی پھوپھو کے گھر سے آ رہے ہیں، تابندہ نے ہنستے ہوئے کہا۔ لیکن تابی، تم نے تو مجھے چائے بھی بنا کے پلائی تھی، تانیہ نے جھٹ کہا اور ایسی نظروں سے تابندہ کو دیکھا جیسے اس نے تابندہ کی چوری پکڑ لی ہو۔ اسی لمحے پپا نے ہاتھ کے اشارے سے تابی کو بولنے سے منع کر دیا، پھر بولے، ہاں بھائی تابندہ، چائے پلائی تو تھی تم نے، بھول گئی کیا؟ ہاں پپا، میں تو بھول گئی تھی شاید، تابندہ گڑبڑا کر بولی۔ پھر پپا علی کو کمرے سے باہر لاؤنج میں لے آئے۔ لگتا ہے تانیہ کے ساتھ کچھ غیر معمولی بات ہوئی ہے، ایسا کرتے ہیں جو وہ کہتی ہے ہم مان لیتے ہیں، یہ بات فردن فردن تمام گھر والوں کو بتا دیتے ہیں، بعد میں دیکھیں گے کیا بات ہے۔ اوکے پاپا، علی نے کہا اور پھر سب تانیہ کی ہاں میں ہاں ملاتے گئے۔ گھر والے یکے بعد دیگرے سونے چلے گئے، لیکن تانیہ کا ذہن الجھن کا شکار رہا۔ اگر گھر والے لاؤنج میں تھے تو کال بیل کس نے بجائی؟ اسی ادھیڑ بن میں اسے نیند آ گئی۔ دوسری طرف تانیہ کے پاپا بھی گہری سوچ میں گم تھے۔ تانیہ کی بتائی ہوئی باتیں بھی صداقت ظاہر کر رہی تھیں، لیکن بات ان کی سمجھ سے باہر تھی۔ سوچوں کے سمندر میں وہ کتنی ہی دیر تک غوطہ زن رہے۔ تانیہ کی ماں بھی کچھ پریشان تھی، لیکن دونوں اپنی اپنی جگہ خاموش تھے۔ اسی عالم کی پریشانی میں تانیہ کے پاپا کو نیند آ گئی۔ خواب میں کیا دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے کمرے میں بیٹھے تسبیح پڑھ رہے ہیں۔ اچانک ایک بزرگ کچھ لوگوں کے ہمراہ کمرے میں داخل ہوئے۔ تانیہ کے پاپا تسبیح پوری کر کے دعا مانگ رہے تھے۔ دعا سے فارغ ہو کر وہ ان بزرگ ہستی کی طرف متوجہ ہوئے جو اپنی پرکشش شخصیت کے ساتھ ایک دلکش مسکراہٹ لیے ان سے مصافحے کے لیے ہاتھ بڑھا رہے تھے۔ تانیہ کے پاپا نے بھی بڑے خلوص کے ساتھ نہ صرف ان سے بلکہ ان کے ساتھ آنے والے سبھی افراد سے ہاتھ ملایا اور انہیں بیٹھنے کو کہا۔ سب لوگ بیٹھ گئے۔ مدھم اور بھینی خوشبو فضا میں پھیل گئی تھی۔ ہم آپ کے ساتھ اسی گھر میں رہتے ہیں، بزرگ نے کہا۔
रात आप लोग गए हुए थे। तानिया बीबी को तन्हाई से पहले ही खौफ आ रहा था। बाद में लाइट अलग चली गई, उनका पेपर था, उन्होंने तैयारी करनी थी, जिस वजह से वो शादी में नहीं गई थी। हम लोग इस घर में आपसे बहुत खुश हैं क्योंकि आप सब सोमो सलाद के पाबंद हैं, घर भी साफ और शफाफ और पाक रखते हैं। लिहाजा आप सबकी गैर मौजूदगी में हमने आप सबके रूप इख्तियार किए और तानिया के पास आ गई। सिर्फ इतनी सी बात है, आप लोग परेशान ना हो। बुजुर्ग ने वजाहत के साथ सब कुछ बता दिया। तानिया के पापा हैरत से सुन रहे थे, पूछने लगे, आप कौन लोग हैं? हमारा ताल्लुक कौमे अजना से है, बुजुर्ग ने कहा। आपका बहुत शुक्रिया, आपने मेरी बच्ची का ख्याल रखा। तानिया के पापा ने मोहब्बत आमेज लहजे में कहा। इसमें शुक्रिया की क्या बात है, ये तो हमारा फर्ज था, बुजुर्ग ने कहा। फिर इजाजत तलब की और फिर वो सब लम्हे में सामने बैठे बैठे गायब हो गई। उसी वक्त तानिया के पापा की आंख खुल गई। कमरे में वही भीनी भीनी सी खुशबू फैली हुई थी। उनका ये ख्वाब उन्हें सारी हकीकत समझा गया था। अगली सुबह तानिया का केमिस्ट्री का पेपर था। वो सबकी दुआएं लेकर पेपर देने चली गई। उसके जाने के बाद उसके पापा ने सिर्फ अपनी बेगम को हकीकत से आगाह किया। वो भी सुनकर हैरत में डूब गई। कमरे इम्तिहान में केमिस्ट्री का पेपर तकसीम हुआ। तानिया की हैरत की इंतहा न रही। रात अली भाई ने जिन सवालात की और नोट्स में मौजूद मवाद की निशानदेही की थी, वही सब कुछ पेपर में था। उसका पेपर बहुत अच्छा हुआ। उसी सब्जेक्ट को वो बहुत मुश्किल समझती थी, लेकिन यही सब्जेक्ट उसकी कामयाबी का रास्ता बना। उसने केमिस्ट्री में बेहतरीन नंबर लिए और साल ब साल कामयाबी के मदारिज तय करती रही। उसने केमिस्ट्री में एमएससी की और एक कॉलेज में केमिस्ट्री की लेक्चरार बन गई। वो आज एक काबिल लेक्चरार है, लेकिन कभी कभी वो इस वाक्य को याद करती है क्योंकि उसके लेक्चरार बनने के बाद उसके पापा ने उसे असल बात बता दी थी, और जब उसे पता चला कि उसने चंद घंटे जिन्नात के साथ गुजारे थे तो उसका रुआं रुआं कांप उठा था। खासकर ताबिंदा का चाय पिलाना, उस चाय का जायका ही इतना जबरदस्त था कि वो अब तक उस चाय की लज्जत को कभी भूल नहीं पाई।